अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। लॉकडाउन में मजीद 10 दिन की तोसी, सुबह 6 बजे तक शाम 5 बजे तक नरमी, काबीना में फैसला। तेलंगाना के इन अजला में 11 और 12 जून को बारिश की पेश ख्यासी। हैदराबाद के पुराने शहर में झगड़े के दौरान जख्मी नौजवान की मौत। और 132 घंटों पर मुश्तमिल पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड ऑनलाइन बिला वक्फा आलमी मुशायरे का इनेकाद। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस पर काबू पाने के लिए लगाए गए लॉकडाउन से बेहतर नतायज मंजर आम पर आ रहे हैं। प्रगति भवन में काबीना के इजलास में वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने फैसला किया है कि रियासत में जारी लॉकडाउन में मजीद 10 दिन की तोसी की जाएगी। 19 जून तक जारी रहेगा लॉकडाउन। हुकूमत ने फैसला किया कि लॉकडाउन के दौरान दी जाने वाली नरमी के औकात में इजाफा करते हुए सुबह 6 बजे तक शाम 5 बजे तक कारोबारी इदारों को खुले रखने की इजाज़त होगी और 1 घंटा घर पहुंचने के लिए वक्त दिया जाएगा। शाम 6 बजे से जारी लॉकडाउन सख्ती से अमल किया जाएगा। सिर्फ हंगामी हालात में घर से बाहर निकलने की इजाज़त होगी। महकमे मौसमियात ने कहा है कि 12 जून को तेलंगाना के अजला निज़ामाबाद, जगतियाल, राजन्ना सिरिसिल्ला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुल्क, भद्राद्री कोत्तागुड़म, महबूबाबाद, वरंगल अर्बन, जनगांव के बाज़ मकामात पर शदीद से शदीद तरीन बारिश का इम्कान है। अपने बुलेटिन में महकमे मौसमियात ने कहा है कि 11 जून को कुमरम भीम, आसिफाबाद, राजन्ना सिरिसिल्ला, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुल्क, भद्राद्री कोत्तागुड़म, महबूबाबाद, वरंगल अर्बन, वरंगल रूरल, जनगांव के बाज़ मकामात पर बारिश होगी। जबकि 12 जून को अजला आदिलाबाद, कुमरम भीम, मंचरियाल, निर्मल, सुरियापेट के बाज़ इलाकों में बारिश का इम्कान है। तेलंगाना के बाज़ मकामात पर आइंदा 5 दिनों के दौरान 30 से 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तूफानी हवाएं चलेंगी। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान तेलंगाना के बाज़ मकामात पर बारिश हुई। आज़म तरीन दर्ज हरारत 39.2 डिग्री सेल्सियस तेलंगाना के रामागुंडम में दर्ज किया गया। रियासत तेलंगाना में महकमे सेहत की जानिब से जारी तफसीलात के मुताबिक रियासत में कोरोना वायरस के 1897 नए केसेस दर्ज हुए हैं, जिनमें GHMC हदूद में 182, रंगारेड्डी में 114, मेरचल मलकाजगिरी में 101, खम्मम में 163, नलगुंडे में 151, महबूबाबाद में 70, विकाराबाद में 52, संगारेड्डी में 45 केसेस शामिल हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2982 मरीज सेहतयाब हुए हैं और 15 अफराद की मौत हुई है। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव की सरकारी रिहायशगाह प्रगति भवन के रूबरू 2 भाइयों ने खुदकुशी की कोशिश की, ताहम पुलिस ने उन्हें रोक दिया। तफसीलात के मुताबिक शहर के मज़ाफ़ाती इलाके पेट बशीराबाद से ताल्लुक़ रखने वाला नरसिंह राव नामी नौजवान अपने भाई के साथ प्रगति भवन के पास पहुंचा। कुछ देर बाद प्रगति भवन में काबीना का इजलास मुनक़िद होने वाला था। इस दौरान वजीर फाइनेंस हरीश राव की कार का काफिला वहां पहुंचा। उनमें से एक भाई ने कार के सामने कूदकर खुदकुशी की कोशिश की, ताहम पुलिस ने उसे बचा लिया, जबकि दूसरे भाई ने खुसूसी की कोशिश के लिए अपने जिस्म पर पेट्रोल डाल लिया। ताहम वहां ड्यूटी करने वाले मुलाजिमीन पुलिस ने उसको भी जला लेने से रोक दिया। दोनों को पुलिस तहवील में लेकर पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया गया है। बताया गया है कि उन भाइयों के मकान पर एक राउडी शीटर कब्जा कर चुका है और पुलिस में शिकायत करने पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिस पर ये दोनों खुदकुशी की कोशिश कर रहे थे। हैदराबाद के पुराने शहर में इतवार की रात आपस की लड़ाई में जख्मी होने वाला नौजवान इलाज के दौरान फौत हो गया। तफसीलात के मुताबिक चंचलगुड़ा इलाके में नौजवानों के 2 ग्रुप्स में लॉकडाउन के दौरान किसी बात पर झगड़ा हुआ। हाथापाई में 19 साला तालिब इल्म अदनान मार लगने की वजह से गश खाकर गिर पड़ा था। उसे इलाज के लिए खानगी हॉस्पिटल फिर वहाँ से दवाखाने उस्मानिया मुंतकिल किया गया, जहाँ आज वो जान बर ना हो सका। दबीरपुरा पुलिस ने क़ब्ल इस मामले में केस दर्ज कर लिया था। नौजवान की मौत के बाद दफात में तरमीम की गई है। पुराने शहर में स्ट्रीट फाइट का CCTV फुटेज तेजी के साथ सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। हैदराबाद में एक इंतहाई इंसानियत सूज वाक़या पेश आया, जिसमें एक बेटा अपने बाप को इस वजह से कत्ल कर दिया कि बाप ने उसकी बीवी से झगड़ा किया। हैदराबाद के कुकटपल्ली पुलिस स्टेशन के तहत आने वाले इलाके सफदर नगर में 55 साला इम्तियाज़ अपने 2 बेटे सलाहुद्दीन और बुरहानुद्दीन के साथ एक ही घर में अलग अलग रहते थे। इम्तियाज़ उससे कबल RMP की हैसियत से काम कर चुका था। वो 10 बरसों से उसकी जहनी हालत ठीक नहीं थी। शराब नोशी करने के बाद घर वालों से झगड़ा करना उसकी आदत बन गई थी। गुज़िश्ता
گزشتہ شام وہ نشے کی حالت میں اپنے بڑے بیٹے صلاح الدین کی اہلیہ سے جھگڑا کیا۔ اس نے اپنے شوہر کو اس کے بارے میں بتایا، جس پر مشتعل صلاح الدین نے اپنے مہوے خواب باپ پر سینیٹرنگ کی لکڑی سے سر پر حملہ کر دیا، جس پر امتیاز شدید زخمی ہو گیا اور اسے ہاسپٹل میں مردہ قرار دیا گیا۔ پولیس نے متوفی کے چھوٹے بیٹے کی شکایت پر مقدمہ درج کر دیا ہے۔ ملزم پولیس کو خود سپرد ہو گیا ہے۔ تھیم میکرز پروڈکشن، پوئٹری ورلڈ اینڈ PWTV کی جانب سے مشترکہ طور پر حیات نام سے عظیم الشان طویل ترین بلا وقفہ آن لائن عالمی مشاعرے کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جو کہ لگاتار 132 گھنٹے جاری رہتے ہوئے ورلڈ ریکارڈ قائم کرنے جا رہا ہے۔ اس مشاعرے میں دنیا بھر سے اردو و ہندی کے تقریباً 516 شعراء و شاعرات حصہ لیں گے۔ تعریف نیازی آرگنائزر نے بتایا کہ مشاعرے کا آغاز 8 جون کی صبح 10 بجے ہوا، جو کہ بلا وقفہ 12 جون کی شب تک جاری رہے گا۔ اس عظیم الشان عالمی مشاعرے میں ہندوستان کے مشہور و معروف شعراء طاہر فراز، جوہر کانپوری، شبینہ ادیب، پاپولر میرٹھی، منظر بھوپالی، ساگر ترپاٹھی، افضل منگلوری، فرحت احساس، ریاض ساغر، خالد بدایونی، افسروز عالم انہر سعودی، عزیز داغ، عشرت شاہجہاں پوری و دیگر ممتاز شعراء و شاعرات اپنے کلام سے سامعین کو محظوظ فرمائیں گے۔ اس مشاعرے میں شاعر خلیج جلیل نظامی، سید نفید جعفری، ظہور ظہیر آبادی اور سبیحہ تبسم حیدرآباد کی نمائندگی کریں گے۔ مشاعرے میں ہندوستان کے علاوہ امریکہ، کینیڈا، دبئی، عمان، مسقط، پاکستان، نیپال سے شعراء و شاعرات شریک ہو رہے ہیں۔ تعریف نیازی ریاض ساغر، خالد ندیم بدایونی کے علاوہ PR مینیجر شاہد مرزا، بالی ووڈ کے کریٹو ڈائریکٹر عارف احمد اپنی پوری ٹیم کے ساتھ اس مشاعرے کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے دن رات مصروف ہیں۔ مشہور ناظم مشاعرہ ریاض ساغر نے محبان اردو و ہندی کے متوالوں سے اس مشاعرے کا تعریف نیاز کے فیس بک پیج پر و YouTube چینل پر براہ راست مشاہدہ کرنے کی خواہش کی ہے۔ بچوں کو کرکٹ کھیل سے روکنے کے لیے ایک شخص نے فرضی سانپ کی ویڈیو مقامی واٹس ایپ گروپ پر پوسٹ کر دی، جو کہ بعد ازاں سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارم پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی۔ ضلع کریم نگر کے والا چیلا گاؤں میں پیش آئے اس واقعے کے بعد پولیس نے کافی جدوجہد کرتے ہوئے اس فرضی ویڈیو کو پوسٹ کرنے والے کا پتہ چلایا۔ اس شخص، جس کی شناخت سرینیواس کے طور پر کی گئی ہے، نے آواز نکالنے والے سانپ کی ویڈیو شیئر چیٹ سے اپلوڈ کرتے ہوئے مقامی واٹس ایپ گروپ میں پوسٹ کر دی۔ اس ویڈیو کو پوسٹ کرنے کا مقصد اس کے گھر کے قریب بچوں کو کرکٹ کھیلنے سے روکنا تھا۔ اس ویڈیو کو اس نے واٹس ایپ گروپ میں پوسٹ کرتے ہوئے لکھا کہ اس کے علاقے میں یہ سانپ نظر آیا ہے جو کہ آواز نکالتا ہے۔ اس ویڈیو کے تیزی کے ساتھ وائرل ہونے کے ساتھ ہی پولیس چوکس ہو گئی، جس نے 2 دن کی جانچ کے بعد سرینیواس کا پتہ لگانے میں بالآخر کامیابی حاصل کی۔ اس فرضی ویڈیو کو پوسٹ کرنے کی وجہ معلوم کرنے والی پولیس کو حیرانی ہوئی۔ اس شخص نے پولیس کو بتایا کہ بچوں کے اس کے مکان کے قریب کرکٹ کھیلنے سے اس کے ارکان خاندان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پولیس نے اس کی کاؤنسلنگ کی اور دوبارہ ایسی حرکت نہ کرنے کا انتباہ دیا۔ ریاست اتر پردیش کے ضلع بارہ بنکی میں ایک غیر انسانی واقعہ پیش آیا۔ ایک شخص، جس کی شناخت چندرا رام سا کے طور پر کی گئی ہے، نے اپنی بہو کو بیچ دیا۔ اس نے گجرات سے تعلق رکھنے والے بعض افراد سے اس سلسلے میں 80,000 روپے میں معاہدہ بھی طے کر لیا تھا۔ متاثرہ خاتون نے جب یہ بات اپنے شوہر کو بتائی تو وہ پولیس سے رجوع ہوا۔ پولیس نے فوری حرکت میں آتے ہوئے ریلوے اسٹیشن پہنچ کر ملزمین کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے قبضے سے خاتون کو آزاد کروا لیا۔ بہو کو فروخت کرنے والا سسر فرار ہے۔ پولیس اسے تلاش کر رہی ہے۔ اطلاعات ہیں کہ چندرا رام نے ابھی تک 300 خواتین کو فروخت کیا ہے اور وہ ایک قتل کی واردات میں بھی ملوث بتایا گیا ہے۔ مہاتما گاندھی کی پرپوتی آشیش لتا رام گووند کو دھوکہ دہی کے الزام میں جنوبی افریقہ کی عدالت نے 7 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ یہ سزا دھوکہ دہی اور جعل سازی کے معاملے میں اہم ہے۔ ان کے خلاف جنوبی افریقہ میں 3.22 کروڑ روپے غبن کرنے کا الزام ہے۔ اس معاملے میں قصوروار ثابت ہونے کے بعد ڈربن کی ایک عدالت نے انہیں 7 سال قید کی سزا سنائی۔ بزنس مین SR مہاراج کو آشیش لتا رام گووند نے دھوکہ دیا تھا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق لتا رام گووند حقوق انسانی کی نامور کارکنان ایلا گاندھی اور میوا رام گووند کی بیٹی ہیں۔ ڈربن عدالت نے لتا رام گووند کو اس معاملے میں عائد سزا اور سزا کے خلاف اپیل کا موقع تک نہیں دیا۔ کینیڈا میں ایک مسلم خاندان کے 4 افراد کو گاڑی سے ٹکر دے کر ہلاک کر دیا گیا، جو کہ فٹ پاتھ پر اپنے مکان روانہ ہو رہے تھے۔ جاں بحق ہونے والوں میں ماں، بیٹا، بہو اور پوتی شامل ہے، جبکہ 9 سالہ پوتا شدید زخمی ہے، جس کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ اطلاعات کے مطابق یہ واقعہ مسلمانوں سے نفرت کے انجام دیا گیا ہے اور گاڑی چلانے والے کی عمر صرف 20 سال ہے، جس نے مسلم خاندان کو نشانہ بنایا۔
ये वाक़या कनाडा के ओंटारियो सूबे के लंदन सिटी में पेश आया। पुलिस अहदेदारों के मुताबिक कनाडा का शहरी 20 साला नीथा टेल वेलिट एक ट्रांसपोर्ट गाड़ी की मदद से फुटपाथ पर चलने वाले मुस्लिम खानदान को राउंड डाला। जहाँ बहक होने वालों के नाम जाहिर नहीं किए गए हैं। बताया जाता है कि उस वाक़े में 70 साला खातून का 46 साला बेटा, 44 साला बहू, 15 साला पोती जहाँ बहक हो गए और 9 साला पोता शदीद जख्मी है। ये खानदान पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता है। पुलिस ने कातिल को एक शॉपिंग मॉल से गिरफ्तार कर लिया और पूछताछ शुरू कर दी है। कनाडा के वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने नफरत में अंजाम दिए गए इस हमले की सख्त मजम्मत की है और इसे दहशतगर्दी का वाक़या करार दिया। उन्होंने इस वाक़े पर मुल्क के मुसलमानों को यकीन दिलाया कि वो उनके साथ खड़े रहेंगे। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। लॉकडाउन में मजीद 10 दिन की तोसी, सुबह 6 बजे तक शाम 5 बजे तक नरमी, काबीना में फैसला। तेलंगाना के इन अजला में 11 और 12 जून को बारिश की पेश क़यासी। हैदराबाद के पुराने शहर में झगड़े के दौरान जख्मी नौजवान की मौत और 132 घंटों पर मुश्तमिल पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड ऑनलाइन बिला वक्फा आलमी मुशायरे का इनेकाद। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।